स्टूडेंट्स, तो आज हम 9th क्लास की तहमतुल कुरान का बाब नंबर सूरतुल ताहा करने लगे हैं। तो आज हमने सूरतुल ताहा की ऑब्जेक्टिव करनी है सारी की सारी। तो इसके अंदर सबसे पहले जो MCQs हैं वो है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तफसीली जिक्र है। तो सूरतुल ताहा में 8 रुकू हैं, 8 में से 5 रुकू में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है, तो इसलिए सूरतुल ताहा को सुनकर मुसलमान हुए हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, अली, हज़रत ज़ुबैर। हज़रत उमर इस तरह सूरत ताहा को सुनकर मुसलमान हुए थे। हक़ का इनकार करने वाले के बारे में मुज़ाहिरा करना चाहिए, जल्दबाजी का, ज़बरदस्त गुस्से का, चोला बयानी का, सब्र तहम्मुल का। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मौजज़ा है पानी में बरकत, चाँद के 2 टुकड़े होना, कुरान मजीद, वाक़या मिराज। तो आप सल्लम का सबसे बड़ा मौजज़ा है वह है कुरान मजीद। असल कामयाबी का फैसला होगा नतीजे के दिन, ईद के दिन, क़यामत के दिन, हज के दिन। क़यामत के दिन असल कामयाबी का फैसला होगा। सूरत ताहा को ये नाम क्यों दिया गया? तो इसके अंदर सूरत ताहा को यह नाम क्यों दिया गया, तो इसके अंदर आएगा कि सूरत ताहा को यह नाम, सूरत ताहा इन सूरतों में से है जिनका नाम हुरूफ़ मुक़त्तआत पर रखे गए हैं। इस सूरत का आगाज़ हुरूफ़ मुक़त्तआत में से तोहा से होता है। इस मुनासिबत से सूरत का नाम सूरतुल तोहा रखा गया। ठीक है, पहले आंसर का शॉर्ट। जो दूसरा शॉर्ट है वो है सूरतुल तोहा का मरकज़ी मौजू क्या है? तो मरकज़ी मौजू होता है खुलासा। ये आ जाएगा इसका मरकज़ी मौजू। सूरतुल तोहा का मरकज़ी मज़मून है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तफ़सीली तज़किरा, तौहीद, रिसालत और आखिरत का बयान। तो सूरतुल तोहा के 2 इल्मी और अमली निकात, तो इनमें से आप कोई से भी 2 अमली और इल्मी निकात कर सकते हैं। इनमें से आप ये पहले 2 कर लें, ठीक है। अब आ जाएगा सूरतुल तोहा का, अब मैं इसके अंदर सूरतुल तोहा की ये आयतें, बसीरुन लिसानी अज़री क़द इशराक़ी मनन्ना। तो आप पीछे आए ज़रा, तो पीछे देखें ये वाले अगर आप कर लेंगे तो आपके सारे लग जाएंगे। तो इसके अंदर पहला है सदरी, मेरा सीना, ओहलुल, खोल दे, अखी, मेरा भाई, अजरी, मेरी कमर, नस्बहू का, हम तेरी तस्बीह बयान करते हैं, नस्बहू का, तेरी तस्बीह बयान करें, कद, यकीनन, मरतन उखरा, एक मरतबा और भी, मरतन एक मरतबा, उखरा और भी, अशरी, खोल दे, ओहलुल का मतलब भी खोल दे, इशरा का मतलब भी खोल दे, यस्सिर, आसान कर दे, यस्सिर, आसान कर दे, लिसानी, मेरी जुबान, लिसानी मेरी जुबान, उशद्दू, मजबूत कर दे, उशद्दू बोलने में सख्त है थोड़ा, उशद्दू इसका मतलब ही मजबूत कर दे, ठीक है। उशद्दू मजबूती से बोला जा रहा है इसलिए मजबूत कर दे। कई ताके, हम कहते हैं ना ताके, कई ताके। बसीरुन, खूब देखने वाला, बसीरुन, खूब देखने वाला। मनन्ना, हमने एहसान किया। तो अब ऐसे ही आ गया है, यहाँ पे लग जाएंगे बसीरुन, खूब देखने वाला, लिसानी, मेरी जुबान, अजरी, मेरी कमर, कद, यकीनन, इशरह, खोल दे, कई, ताके, मनन्ना, खूब देखने वाला, नहीं, मनन्ना, एहसान किया, मनन्ना, हमने एहसान किया, ठीक है। अब आगे हैं इसकी आयतों के तर्जुमे। कौल रब्बी इश्रह ली सदरी, तो जिसको आयतों के तर्जुमे हैं ये शुरू हो रहे हैं यहाँ से। कौल रब्बी इश्रह ली सदरी, कौला अर्ज किया, रब्बी इश्रह ली, ऐ मेरे रब, इश्रह ली सदरी, शहरी का था खोल दे, सदरी खोल दे, शहरी आसान कर दे, ठीक है। कौल रब्बी इश्रह ली सदरी, अर्ज किया ऐ मेरे रब मेरे लिए मेरा सीना खोल दे, वयस्सिर ली अमरी, वयस्सिर, देखें सिर्री आसान कर दे, ली अमरी, ली अमरी नहीं है, ठीक है। वयस्सिर ली अमरी, और मेरे लिए मेरा काम आसान बना दे, सिर्री आसान बना दे, अमरी मेरा काम, और मेरे लिए मेरा काम आसान बना दे। ओहलुल उक़दू मिन लिसानी, ओहलुल खोल दे, उक़दू
میری اقدو تاکہ لسانی میری زبان، اول العقد من لسانی اور میری زبان کی گرہ کھول دے، اول کھول دے، اقدو گرہ، من لسانی زبان، اور میرے لیے میری زبان کی گرہ کھول دے، یفقہوا قولی تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں، قولی میری بات، یفقہوا سمجھ سکیں، وجعل لی وزیرا من اہلی، وجعل میرا وزیر، وجعل میرا، لی وزیر ایک وزیر، من اہلی میرے گھر والوں سے، میرا ایک وزیر مقرر فرما میرے گھر والوں میں سے، وجعل لل وزیرا من اہلی میرا ایک وزیر مقرر فرما دے میرے گھر والوں میں سے، ہارون اخی، ہارون اخی میرے بھائی ہارون، اشد بھی ازری، ازری میری قوت، اشدو مضبوط کر دے، اور اس سے میری قوت مضبوط کر دے، وہ اشرکہ فی امری اور اسے میرے کام میں شریک فرما دے، ٹھیک ہے۔ تو اصل میں آپ نے جو کرنے ہوتے ہیں نا، یہ کرنے ہوتے ہیں یہ والے، یہ جو انہوں نے لکھے ہوتے ہیں نا، یہ کرنے 25 سے 37 تک ہے، تو یہ 25 سے 37 تک بنتے ہیں یہاں تک، ٹھیک ہے۔ کئی نسبہ کثیرہ، نسبہ تیری پاکی کثیرہ کثرت سے، تاکہ ہم تیری پاکی کثرت سے بیان کر سکیں، وذکروا کثیرہ تیرا ذکر کثرت سے، اور کثرت سے تیرا ذکر کریں، انکا کونتا بنا بصیرہ بے شک تو خوب دیکھنے والا ہے، بصیرہ دیکھنے والا، کونتا تو، انکا بے شک تو ہمیں خوب دیکھنے والا ہے۔ قال قد اوتیت سؤلا یا موسیٰ، فرمایا اے موسیٰ تمہیں دے دیا گیا جو کچھ تم نے مانگا، وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى، مرتن اخرى ایک بار اور، مننا ہم نے احسان کیا، بے شک ہم نے تم پر احسان کیا تھا ایک بار اور بھی۔ تو آگے جس کے آیتوں کے ترجمے بھی ہو گئے ہیں، تو اب لانگ کوشچن سورۃ الطٰہٰ کا سب سے پہلے جائے گا اجمالی خاکہ، اجمالی خاکہ، ٹھیک ہے۔ پہلے ایک ہیڈنگ بنائیں، یہ آپ یہ آ جائے گا، اس کے بعد آ جائے گا آپ کی وجہ تسمیہ، ٹھیک ہے۔ پھر آ جائے گا اس کی فضیلت، یہاں سے یہاں تک یہ بھی فضیلت میں آ جائے گا۔ مرکزی مضمون کا ہیڈنگ آ جائے گی، یہاں پہ مضامین کا ہیڈنگ دیکھ کے لکھیں حضرت موسیٰ کی زندگی کے 3 مراحل، ٹھیک ہے، حضرت موسیٰ کی زندگی کے 3 مراحل یہاں تک آ جائے گا۔ پھر آ جائے گا آخری کا 3 رکوع، آخری کا 3 رکوع میں پھر یہ سارا آ جائے گا یہاں تک کا، یہاں تک۔ پھر آ جائے گا سورۃ الطٰہٰ کے آخر میں کیا بیان ہے، سورۃ الطٰہٰ کے آخر میں بیان، یا آخر میں بیان، پھر یہاں سے لے کے یہاں تک آ جائے گا۔ پھر ہیڈنگ آ جائے گی علمی و عملی نکات کی، اس میں سے آپ کو اسے 3 کر لیں، ٹھیک ہے۔ آپ کے شارٹ میں بھی ہو جائیں گے، لانگ میں بھی ہو جائیں گے۔ تو یہ سورۃ الطٰہٰ کی کمپلیٹ ایکسرسائز ہو گئی ہے۔